الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير عبر يا شبير يا شبر يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير عبر يا شبير يا شبر يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير عبر يا شبير يا شبر يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير عبر يا شبير يا شبر يا صديق يا عمر يا عثمان يا حيدر دفع شرك خير عبر يا شبير يا शब्बर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। अब जो वज़ाइफ पढ़ने हैं हुज़ूर गौसे पाक शहनशाह बगदाद हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की सुनहरी मुबारक जालियों का तस्वुर बांध कर इस इरादे से पढ़ें कि वो हमें सुन रहे हैं, हम उन्हें पेश कर रहे हैं अपनी इल्तिजाएँ, और अल्लाह की अता से वो हमारी ज़रूर फरियाद रसी फरमाएंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हज़रत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल क़ादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हज़रत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल क़ादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हज़रत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल क़ादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हज़रत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल क़ादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल मदद। या हज़रत सुल्तान शेख सैयद शाह अब्दुल क़ादिर जीलानी शैअन लिल्लाह अल-मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ हमा मोहताज तो हाजत रवा अल-मदद या गौसे आज़म सैयदा। माँ हमा मोहताज तो हाजत रवा अल-मदद या गौसे आज़म सैयदा। माँ हमा मोहताज तो हाजत रवा अल-मदद या गौसे आज़म सैयदा। माँ हमा मोहताज तो हाजत रवा अल-मदद या गौसे आज़म सैयदा। माँ हमा मोहताज तो हाजत रवा अल-मदद या गौसे आज़म सैयदा। मुश्किलाते बेअदद दारे माँ अल-मदद या गौसे आज़म पीर माँ। मुश्किलाते बेअदद दारे माँ अल-मदद या गौसे आज़म पीर माँ। माँ हमा मोहताज तू हाजत रवा अल-मदद या गौसे आज़म सैयदा। मुश्किलाते बेअदद दारे माँ अल-मदद या गौसे आज़म पीर माँ। असीरों के मुश्किल कुशा गौसे आज़म फ़कीरों के हाजत रवा गौसे आज़म। तेरे हाथ में हाथ
मैंने दिया है, तेरे हाथ है लाज या गौसे आज़म। मुश्किलाते बेअदद दारे माँ अलमदद या गौसे आज़म पीर माँ। मुश्किलाते बेअदद दारे माँ अलमदद या गौसे आज़म पीर माँ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या हज़रत शेख मुहियद्दीन मुश्किल कुशा बिल खैर। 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इमदाद कुन अस बंदे गम आज़ाद कुन, दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर। इमदाद कुन अस बंदे गम आज़ाद कुन, दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर। इमदाद कुन अस बंदे गम आज़ाद कुन, दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर। इमदाद कुन अस बंदे गम आज़ाद कुन, दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर। इमदाद कुन अस बंदे गम आज़ाद कुन, दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आज़म दस्तगीर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या हज़रत गौस अग़िथना बिइज़्निल्लाहि तआला। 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 बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खुद यदी या शाहिदी ला खुद यदी शय्यन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी। खुद यदी या शाहिदी ला खुद यदी शय्यन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी। खुद यदी या शाहिदी ला खुद यदी शय्यन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी। खुद यदी या शाहिदी ला खुद यदी शय्यन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी। खुद यदी या शाहिदी ला खुद यदी शय्यन लिल्लाह अंत नूरुन अहमदी। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तुफ़ैले हज़रत दस्तगीर दुश्मन हुए ज़ेर। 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 इंशाअल्लाह अब इंशाअल्लाह सूरह यासीन शरीफ की तिलावत की जाएगी। एक बार जो सूरह यासीन पढ़ता है उसे 10 कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है और एक हदीस पाक में 11 कुरान का जिक्र है। तवज्जो से सूरह यासीन सुननी है। अगर आपका वज़ू नहीं है और आपके हाथ में बुक है तो इसको बंद कर लें, क्योंकि कुरान पर बेवज़ू हाथ लगाना ये हराम है। कुरान पाक को बावज़ू छू सकते हैं, वैसे बुक को बाहर से पकड़ सकते हैं, लेकिन जहाँ कुरान लिखा है उस पर हाथ
उसी वक्त रखेंगे जब वज़ू होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन अला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुन्ज़िर क़ौमन मा उन्ज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ानि फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन व मिन ख़ल्फ़िहिम सद्दन फ़अग़शयनाहुम फ़हुम ला युबसिरून वसवाअन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुन्ज़िरहुम ला युमिनून इन्नमा तुन्ज़िरु मन इत्तबअ अज़्ज़िक्र व ख़शिय अर्रहमान बिलग़ैब फ़बश्शिरहु बिमग़फ़िरतिन व अज्रिन करीम इन्ना नहनु नुह्यिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आथारहुम व कुल्ल शैइन अहसयनाहु फ़ी इमामिन मुबीन वضرب लहुम مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء
يشاء الله أطعمك إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب وفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم سقاني الحب كأسات الوصال فقلت لخمرتي نحوي تعالي سعدت ومشت لنحوي في كؤوس فهمت بسكرتي بين الموالي فقلت لسائر الأقطاب لموا بحالي وادخلوا أنتم رجالي وهموا واشربوا أنتم جنودي فساق القوم بالوافي ملالي شربتم فضلتي من بعد سكري ولا نلتم علوي واتصالي مقامكم العلا جمعا ولكن مقامي فوقكم ما زال عالي أنا في حضرة التقريب وحدي يصرفني وحسبي ذو الجلال أنا البازي أشهب كل شيخ ومن ذا في الرجال يعطي مثالي كساني خلعة بطراز عزم وتوجني بتيجان الكمال وأطلعني على سر قديم وقلدني وأعطاني سوالي وظلاني على الأقطاب جمعا فحكمي نافذ في كل حال فلو ألقيت سري في بحار لصار الكل غورا في الزوال ولو ألقيت
वज़अtu सिर्री फी जिबाल लदुक्कत वख्तफत बैन अर्रिमाली वलौ अलक़ैतु सिर्री फ़ौक़ नार लख़मिदत वंतफ़त बिन सिर्री हाली वलौ अलक़ैतु सिर्री फ़ौक़ मैत लक़ाम बिक़ुद्रतिल मौला तआली वमा मिन्हा शुहूरुन औ दुहूरुन तमर्रु व तनक़दी इल्ला अताली व तुख़बिरुनी बिमा यअती व यजरी व तुअल्लिमुनी फ़अक़सिर अन जिदाली मुरीदी हिम्मत वश्तह व गन्नी वफ़अल मा तशा फल इस्मु आली मुरीदी ला तख़फ़ अल्लाहु रब्बी अतानी रिफ़अतन निलतुल मनाली तुबूली फ़िस समा वल अर्द दुक़्क़त व शाऊस अस्सआदत क़द बदाली बिलादुल्लाहि मुल्की तहत हुक्मी व वक़्ती क़ब्ल क़ल्बी क़द सफ़ाली नज़रतु इला बिलादिल्लाहि जमआ का खरदलतिन अला हुक्म इत्तिसाली दरस्तुल इल्म हत्ता सिरतु क़ुत्बन व निलतु अस्सअद मिन मौलल मवाली फमन फ़ी औलियाइल्लाहि मिस्ली व मन फ़िल इल्म वत्तस्रीफ़ हाली रिजाली फ़ी हवाजिरिहिम सियामु व फ़ी ज़ुलमिल लयाली कल्लआली व कुल्लु वलिय्यिन लहू क़दमुन व इन्नी अला क़दमिन नबिय्य बद्रिल कमाली नबिय्युन हाशिमी मक्की हिजाज़ी हुआ जद्दी बिही निलतुल मवाली मुरीदी ला तख़फ़ वाशिन फ़इन्नी अज़ूमुन क़ातिलुन इंदल क़िताली अनल जीलिय्यु मुह्यद्दीन लक़बी व अअलामी अला रअसिल जिबाली अनल हसनिय्यु वल मुख़दअ मक़ामी व अक़दामी अला उनुक़िर रिजाली व अब्दुल क़ादिर मशहूर इस्मी व जद्दी साहिबुल ऐनिल कमाली बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम। यो ना 2-15 मिनट अपनी गुनाह तो मेरी रंडी पढ़ाएगा बचाए पड़ जाए इंशाल्लाह थोड़ा हम ये सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाअल्लाह अब महफिल नाम